अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान तारिक चौधरी। हाजिर हूं आज का शो राना मुबशर के साथ लेकर। राना मुबशर साहब आज का शो करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद नहीं है, तो आज उनकी जगह पर ये जिम्मेदारी खाकसार पर आ पड़ी। आज का शो हमने तरतीब दिया है पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से। पंजाब की तारीख में शायद ये सबसे बड़ा ज़िमनी इंतखाब है जहां 20 सूबाई नशिस्तों पर एक ही दिन इलेक्शन हो रहा है। ये इलेक्शन जो पंजाब की सूबाई हुकूमत है उसका सियासी मुस्तकबिल उसका तयन करेगा। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि कुछ माह पहले तक मरकज में पंजाब में हुक्मरान थी, वो भी एक बड़े सरतोड़ मुकाबले के जरिए ये इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रही है कि पंजाब में अभी उनकी मकबूलियत जो है बरकरार है और वो अपना सियासी केस इस्टेब्लिश करने के लिए बड़ी मेहनत कर रहे हैं। इमरान खान साहब एक एक हल्के में जा रहे हैं और उन्हें तकरीबन तमाम जलसों में जाके एक दिन में 2-2, 3-3 जलसे किए हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज साहबा ने भी बड़े हेक्टिक एफर्ट्स किए, हेक्टिक दौरे किए और उन्होंने भी तकरीबन हर हल्के में जाके दौरा किया। तो आज का हमारा मौजू जो है आज के ज़िमनी इंतखाब जो कि इतवार को हो रहे हैं और आज से थोड़ी देर बाद जब हम ये शो के बाद आज इंतखाबी मुहिम जो है रात 12 बजे ख़त्म हो जाएगी, तो हमारे मौज़ूआत इंतखाबात के गिर्द ही घूमेंगे। इन मौज़ूआत पर बातचीत करने के लिए मेरे पास डिस्टिंग्विश पैनल मौजूद है। राजा नज़ीर साहब मौजूद हैं, वकील हैं और साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रावलपिंडी डिवीज़न के सेक्रेटरी इत्तलात हैं। राजा साहब आपकी आमद का शुक्रिया। सैयद यावर अब्बास बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, नुमाइंदगी करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और पंजाब की सूबाई काबीना में वजीर भी थे। यावर बुखारी साहब, थैंक यू फॉर कमिंग। इसके अलावा सेनेटर अफनानुल्लाह रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं, वो भी बातचीत करेंगे और अपनी जमात का अपना नुक्ता नज़र पेश करेंगे। इसके अलावा प्रोग्राम के दौरान हम आज़ाद उम्मीदवार फैसलाबाद के हल्के से PP 97 से ताल्लुक उनका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है लेकिन वो आज़ाद इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो इस दौरान कोशिश करेंगे उनसे भी बात करें और उनसे पूछें कि जब मुस्लिम लीग नून का इत्तेहाद है अपनी जमातों के साथ, इत्तेहादियों के साथ, तो वो किस वजह से कौन सी मोटिवेशन के तहत इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो सबसे पहले चलते हैं हम यावर बुखारी साहब के पास। पंजाब में इस वक्त अपोजिशन का किरदार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कर रही है। अब बुखारी साहब ये बताइए, 4.25 साल हुकूमत की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और लीड किया बुज़दार साहब ने एज चीफ मिनिस्टर पंजाब को। अजीब सी बात यह है कि इस पूरी इंतखाबी मुहिम में जो चीफ मिनिस्टर थे आपके, जो टीम कैप्टन थे, वो नजर नहीं आए। क्या वजह है? क्या उनकी कारकर्दगी आप समझते इस काबिल नहीं थी कि उनको दिखाया जा सकता, या फिर कोई और वजह है कि वो मंजर आम पर नहीं है और इंतखाबी मुहिम जो है वो इमरान खान साहब खुद चला रहे हैं? उनके गायब होने की वजह क्या है? देखिए, कोई ऐसी वजह नहीं है। इट इज हर हल्के के मुताबिक अपने डायनेमिक्स है, तो उसके मुताबिक चलना पड़ता है। अभी कहीं मैं ज्यादा इफेक्टिव हूँगा, कहीं मिसाल के तौर पे हाशिम जमा बख्श ज्यादा इफेक्टिव होंगे। ये अपने अपने हल्के का है। मैंने नाम दो अपना इसलिए लिया और हाशिम का लिया कि दो बिल्कुल एक्सट्रीम्स है, एक रहीम यार खान है और दूसरा अटैक है। हमारे पास कमी नहीं है बंदों की किसी सूरत में, वो आप भी देख रहे हैं। अभी मैं इधर विलेंशियर टाउन में लाहौर में हूँ और आप आम बंदे, नून लीग के बंदे आके यहाँ पे खड़े हुए देख रहे हैं। वो कह रहे कि इतना बड़ा पंडाल आप भरेंगे कैसे। फर्क ये है कि वो मरियम बीबी का जो पंडाल था वो तकरीबन 2 कनाल का था। ये जो है 72 कनाल का पार्क है जिसके अंदर से 40 कनाल के ऊपर ये एक उम्मीदवार की कहते हैं इलेक्शन मुहिम है। और आप खुद फर्क देख लें, 2 कनाल किधर और 40 कनाल किधर, ये जमीनी हकाइक है। और अभी जो काम होने जा रहा है, जो हो रहा है, हमारा इलेक्शन कमीशन के साथ बहुत इतराज है कि वो जानिबदारी का रोल प्ले कर रहे हैं। आपको मिसाल देता हूँ, कभी पिछले दिनों पुलिस को इस्तेमाल किया गया पंजाब में असद खोकर के हल्के में, और उनने आके एक मीटिंग को डिसरप्ट किया। पुलिस का क्या काम है आके डिसरप्ट करना? पुलिस का क्या काम है बंदों को वहां से उठाना, जबकि कुछ भी नहीं था और उनके ऊपर पर्चे भी कर दिए गए बाद में। ये जानिबदारी जो है ये नून लीग की पुराना टैक्टिक्स है। अच्छा बुखारी साहब, ये बुखारी साहब मैं वैसे पूछना तो और बात चाह रहा था, लेकिन चूंकि आपने सॉरी फॉर मैंने इंटरप्ट किया आपको। आप जो जिक्र कर रहे हैं इलेक्शन कमीशन का और पंजाब पुलिस की जानिबदारी का, कुछ साल पहले, 1.5 साल पहले डस्का में एक इलेक्शन हुआ था। तो जो इलेक्शन कमीशन की जानिबदारी है मुबैना तौर पर, या पंजाब पुलिस की जो इंटरफेरेंस है, वो डस्का इलेक्शन से भी ज्यादा है जहां उस वक्त आपकी हुकूमत थी पंजाब में, मरकज में भी।
पंजाब में तकरीबन पाकिस्तान में कोई 10 या 12 बाई इलेक्शन हुए और ज्यादा पीटीआई हारी थी। ये चीज बताती है कि हम लोगों ने कहीं भी इंतजामी मशीनरी का इस्तेमाल नहीं किया था। और अभी इस वक्त की हालत है, और मैं आपको हल्फन कह रहा हूँ कि ये पटवारियों का इस्तेमाल कर रहे हैं, वो अपने हलकों में जाके अपनी अपनी बिरादरी को भाई जबरदस्ती उनको लाया जाए और वोट डाले उनकी बिरादरियां जो पीटीआई की है। ये लोग पटवारियों के अलावा पुलिस का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये लोग उसके अलावा इलेक्शन कमीशन का इस्तेमाल कर रहे हैं, और इनको हर तरफ से सपोर्ट है, उन तरफों से भी कि जो बिल्कुल पर्दे के पीछे रहते हैं उधर से भी सपोर्ट है। लेकिन अभी मसला अवाम के जुनून का है। ये देखें, और ये लोग कर्ज मिसाल के तौर पे ये लोग बेईमानी करके जीत जाते हैं। हार किसकी है? पीटीआई की हार तो नहीं है, हम तो फिर अगले इलेक्शन में आएंगे। ये हार जमहूरियत की है, ये हार इलेक्शन कमीशन की है, ये हार हर उस इदारे की है जो उसके अंदर मुदाखलत करेगा। हम ये कहते हैं कि सारे न्यूट्रल रहे, और देखिए हम लोग शोर मचाते हैं ना पीटीआई वाले बहुत ज्यादा। अभी इन इदारों का काम ये कि पीटीआई वालों का मुंह बंद करें इस तरीके से कि शफाफियत उस इंतहा की हो कि जहां पे ना नून वाले बेईमानी कर सके। लेकिन सर मसला ये है ना कि बुखारी साहब इलेक्शन जो है ना उनका इनेकाद कराना होता है इलेक्शन कमीशन ने। आपके जो लीडर्स हैं वो सुबह सुबह उठ के जाते हैं इलेक्शन कमीशन के सामने, वहां दरखास्त देते हैं, उनकी तारीफें भी करते हैं और उन्हीं के पास जाते हैं, और शाम को इमरान खान साहब उन्हीं इलेक्शन कमीशन के खिलाफ दशनामताजी करते हैं, बातें करते हैं। फिर इलेक्शन कराना किसने है? कराना किसने इलेक्शन? कौन इंश्योर करेगा? जी जी देखिए, इलेक्शन कमीशन की मैं आपको बात बताऊं ताकि आपको दूध का दूध पानी का पानी। 5 सीटें थी हमारी रिजर्व, और आप जाके कॉन्स्टिट्यूशन पढ़े, आप उनकी दोबारा उनके ऊपर नए बंदे की नामजदगी पड़े किस तरीके से होना चाहिए। वो सीट खाली होती है फौरन, उसके अंदर कोई डिले नहीं होना चाहिए। इलेक्शन कमीशन के पास गया, उन्होंने कहा जी वो 17 के बाद की डेट थी। क्यों थी? क्योंकि उनके अंदर नीयत में फतूर था। वो फिर हमें कोर्ट्स का रास्ता लेना पड़ा, और कोर्ट के थ्रू जाके फिर इनके ऊपर प्रेशर जब पड़ा तो इनको इन लोगों ने फिर नोटिफिकेशन आगे बढ़ते हैं, हल्फ उठाए। ठीक जरा आगे बढ़ते हैं ताकि अफनानुल्लाह साहब, मैं आपको जो बात कहने की कोशिश करूं, एक बड़ी बात, आखिरी बात जी करिए। मैं जो कह रहा हूं, देखिए अफनान यहाँ पे बैठे हुए हैं, मैं सियासी हूँ, वो सियासी खानदान से ताल्लुक रखते हैं। हम लोगों का काम क्या है कि जमहूरियत जितनी फलेगी फूलेगी इस मुल्क में तरक्की आएगी दुनिया के एतबार से। जब तक हम शोर बचाते रहे या वो शोर बचाते रहे, ये हल नहीं है। हम लोगों को तरीके से इलेक्शन कमीशन को गैर जानबदार, बिल्कुल सही, उसके अलावा और कोई अदारा है नहीं ना। उधर आगे बढ़ते हैं उसकी अफनानुल्लाह साहब। लेकिन अगर कोई बेईमान हो तो फिर हम किसके पास जाएं? बिल्कुल ठीक, आपका नुकसान आ गया। अच्छा अफनानुल्लाह साहब, आप ये बताइएगा कि आपसे थोड़ी इलेक्शन से डिफरेंट बात कर रही है, आगे चल के बात कर लेंगे। कल जो है सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा अहम फैसला आया, और सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद आपने एक रेजोल्यूशन पेश की सेनेट ऑफ पाकिस्तान में, और बड़ा कल शोर मचा शुरू हुआ कि शायद कोई बहुत बड़ा फैसला होने जा रहा है, आर्टिकल 6 इन्वोक होने जा रहा है आज। लेकिन जब काबीना का इजलास हुआ तो उसमें अप्रिसिएशन हुई, उसकी बड़ी तौसीफ हुई, बड़ी उसकी सताइश की गई, लेकिन उसमें से कोई निकला कुछ नहीं, कोई फैसला नहीं हुआ। लगता यह है कि आपकी पार्टी भी इस मामले में, बड़ी बड़ी वॉलेशंस के मामले में सिर्फ हवाई फायरिंग करती है, अमली तौर पर कुछ नहीं करती। आपका टेक क्या इस पे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है उसके रोशनी के अंदर काबीना ने एक सेनेटर आजम नजीर तारड़ की सरबराही में एक कमेटी बना दी है जो इस मामले को देखेगी कि इसके ऊपर जो है वो कैसे जो है वो आगे प्रोग्रेस किया जाए आर्टिकल 6 वाले मामले के ऊपर। और वो जो है फिर मुज़ाहिर एक तजवीज़ जो है वो प्राइम मिनिस्टर को जमा कराएगी और फिर उसके ऊपर फर्दर एक्शन होगा। तो मैंने जो करारदाद जमा कराई है उसके अंदर तो बेसिकली मैंने यही कहा है कि हम ये रेजोल्यूशन जो है ये सेनेट में लेके जाएं और उसके ऊपर डिस्कशन हो सेनेट के अंदर कि इस मामले को कैसे आगे लेके चलना चाहिए, क्योंकि वो हाउस ऑफ फेडरेशन है और ये कोई मामूली बात नहीं है कि वजीर आजम, सदर, वजीर कानून और डिप्टी स्पीकर जो है वो आइन को ट्रांसग्रेस करें, उसको सबवर्ट करें और उसके बाद अपनी मर्जी जबरदस्ती इक्तदार के ऊपर कब्जा करने की कोशिश करें। तो इस रास्ते को अगर हमने बंद करना है तो हमें जो है इसके ऊपर जो है वो जरूर देखना चाहिए कि कौन सा कानून जो है वो, अगर आर्टिकल 6 है या कोई और आर्टिकल है जिसके तहत जो है वो कार्रवाई करनी चाहिए, तो उस पूरे मामले को जो है वो हमें खुद देख लेना चाहिए और फिर उसके ऊपर जो है वो आगे एक वो काम करना चाहिए। और यही काम मेरा ख्याल है सेनेटर आजम नजीर तारड़ साहब भी कर लेंगे
آنے والے چند دنوں میں اور پھر ایک رپورٹ سامنے آ جائے گی اور پھر ایک وے فارورڈ بھی آ جائے گا. اچھا یہ بتائیے جہاں تک بات رہے گی یہ الیکشن کی. جی کنٹینیو کیجیے. لیکن بات یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے جو جلسے ہیں وہ بہت بڑے ہو رہے ہیں, اور یہ خالی میں نہیں کہہ رہا, آپ جو ہے وہ فوٹیجز اٹھا کے دیکھ لیں, چاہے وہ مطلب جہاں بھی راولپنڈی کا جلسہ ہو, چاہے وہ خوشاب کا ہو, جو ساؤتھ پنجاب میں انہوں نے کیے ہیں, جو لاہور میں انہوں نے کیے ہیں, وہ اس طرح کے جلسے کسی اور نے نہیں کیے. آپ بے شک کسی تھرڈ جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ اس کے اوپر ویو بھی نکالنا چاہیں تو وہ بھی, اور یہ اگر کوئی نہ مانے تو پھر اس کا تو کسی کے پاس کوئی علاج نہیں ہے. لیکن سینیٹر صاحب اپوزیشن کو حق ہوتا ہے, سینیٹر صاحب اپوزیشن کو یہ حق ہوتا ہے کہ وہ سوال اٹھائے, اعتراض کرے. اپوزیشن جو ہے پاکستان تحریک انصاف پنجاب کے انتخابات کی شفافیت پر سوال اٹھا رہی ہے, جلسے تو ان کے بھی بڑے ہو رہے ہیں, تو یہ اپوزیشن جو ہے اس کو مطمئن کرنا, الیکشن کی ساکھ جو ہے اس کو انشور کرنا حکومت کے طور پر آپ کی ذمہ داری بھی تو ہے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے جب ان کو ہار نظر آتی ہے تو یہ جو ہے یہ الیکشن کو ہی وہ کر دیتے ہیں, اس کی اوتھینٹسٹی کو ہی چیلنج کر دیتے ہیں. حالانکہ اگر الیکشن کے اندر کوئی فراڈ وغیرہ ہو رہا ہو تو اس کا پھر ایویڈنس بھی ہوتا ہے. خالی آپ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ جی ہمارے ساتھ زیادتی ہو گئی, اور آلریڈی ایک بیانیہ پی ٹی آئی لے کے چل رہی ہے جس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ 17 جولائی کو یہ بری طرح ہار رہے ہیں. مطلب آپ ابھی دیکھ لیں جو بیانیہ بخاری صاحب نے دیا یا اور ان کے دیگر لیڈران دے رہے ہیں, اس سے تو یہ واضح سمجھ میں آ رہی ہے کہ یہ لوگ ہار رہے ہیں, کیونکہ یہ آلریڈی بات کر رہے ہیں کہ جی ان کا بیانیہ یہ کہ جی ہمارا زیادتی ہو گئی. اور بھائی ابھی تو الیکشن ڈے تو آیا ہی نہیں, کوئی آپ کوئی کانکریٹ ایویڈنس تو آج تک ایک ویڈیو نہیں لے کے آئے. ہم نے آپ کو لاہور میں جب انہوں نے الیکشن تھا ہم نے اس کی ویڈیو نکال کے دی, ہم نے ڈسکا کے اندر پوری کی پوری انہوں نے جو واردات ڈالنے کی کوشش کی, ہم نے پورا اس کا ایویڈنس لے کے الیکشن کمیشن گئے اور وہاں سے ہم نے دوبارہ سے ری پول کرایا. اس طرح تھوڑی ہوتا ہے کہ آپ الیکشن جو ہے وہ ہوا نہیں ہے آپ پہلی سے رونا دھونا شروع کر دیں. اور بھائی بات یہ ہے کہ جب آپ کی حکومت تھی تو سیالکوٹ کے علاوہ تمام بائی الیکشن گیسٹ کو لے لیں نا, بخاری صاحب ان کو وقت دے لیں. راجہ صاحب بیٹھے ہوئے, پھر وقفے کے بعد آپ سے بات کریں گے. راجہ صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی ایک بڑی پارٹی تھی اور 1970 سے لے کر آج تک کوئی ایسا الیکشن نہیں ہوا جس میں پیپلز پارٹی موجود نہ ہو. یہ عجیب و غریب الیکشن ہے. یہ جو ضمنی انتخاب ہے 20 سیٹوں پر الیکشن ہو رہا ہے اور پیپلز پارٹی کہیں بھی نہیں ہے, تو وڈرا کر لیا, سرنڈر کر دیا, یا پنجاب کو چھوڑ دیا پیپلز پارٹی ہمیشہ کے لیے, بسم اللہ مسلم لیگ نون کے حوالے کر دیا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. چور صاحب, میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو الیکشن ہے یہ نون لیگ نہیں بلکہ یہ پی ڈی ایم یہ الیکشن لڑ رہی ہے. دیکھیں جب سے نشان موجود نہیں ہے تیر کا, وہ ڈیسائیڈڈ تھا آلریڈی. جب یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ جب یہ لوگ الیکشن میں آئیں گے تو ان کو سیمبل کس کا الاٹ ہوگا, اگر ان میں سے اسی طرح کی اگر یہ نیشنل اسمبلی کی کوئی ڈسکوالیفیکیشن ہوتی تو سندھ سے اگر سیٹ ہوتی تو تیر کا نشان ہوتا. تو یہ کچھ چیزیں طے تھیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جتنے بڑے بڑے جلسے ہیں یہ اس وجہ سے بھی بڑے ہیں کہ اس میں پی ڈی ایم کی, ملک کی جو بڑی سیاسی پارٹیز ہیں, ان کے ورکرز, ان کے عہدیدار ایکٹیو ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ پنڈی ڈویژن کے اندر کلر کے اندر ایک جلسہ ہوا, اس میں بہت بڑی تعداد میں پاکستان پیپلز پارٹی جے یو آئی, آپ رہائشی میں اس حلقے کے؟ جی میرا حلقہ ہے, تو وہاں پہ بہت بڑی تعداد تھی ہماری پاکستان پیپلز پارٹی کے ورکر کی. تو اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی کسی بھی الیکشن سے آؤٹ نہیں ہے, ہم مین پلیئر ہیں. نہیں آپ نے وہ وہاں پہ پہلے دیکھیں نا, اس سے قبل ایک الیکشن اس سے پہلے وہاں سے ہمارا جو تھا وہ ایم پی اے ہمارا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کا. اس کے بعد این اے 57 جب تھا تو وہاں سے میں نے پاکستان پیپلز پارٹی کا تھا. تو یہ کہنا کہ پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن سے آؤٹ ہے. پنڈی ڈویژن کے اندر آپ دیکھیں راجہ پرویز اشرف صاحب, انہوں نے کتنا کام کیا. میں تو ضمنی انتخاب کی بات کر رہا ہوں. ضمنی چونکہ ایک بڑی پارٹی جو 6-7 دفعہ حکمران رہی ہے, جو سندھ میں 10 سالوں سے اقتدار میں ہے, وہ پنجاب سے غائب کیوں ہو گئی ہے؟ بالکل بھی غائب نہیں ہے. دیکھیں یہ کچھ چیزیں جو ایگریڈ تھیں, جو آپس میں کچھ آؤٹ لائن پارٹیز کے درمیان, پی ڈی ایم کی پارٹیز کے درمیان طے تھیں, عام انتخابات میں ایسے ہی ہوگا. عام انتخابات میں آپ مسلم لیگ نون کے حوالے کر کے چلے دیکھیں. اب اگر عام انتخابات میں کیا ہوگا 2023 دیکھیں, اگر آج ہم سپورٹ نون لیگ کو دے رہے ہیں, نون لیگ کے نشان کو دے رہے ہیں, تو کل تیر کے نشان پہ ہم سپورٹ مانگ بھی سکتے ہیں اور ملے گی انشاءاللہ. انتخابات میں عام میں آپ کا مقابلہ پیپلز پارٹی نون سے ہوگا یا تحریک انصاف سے ہوگا؟ دیکھیں الیکشن جب لڑیں گے تو اپنے اپنے موٹو پہ, اپنے اپنے منشور پہ لڑیں گے, ایک بریک لے لیں اور پرفارمنس پہ لڑیں گے. بالکل ٹھیک ہے, بریک لے لیں. بریک کے بعد ہمارے دیگر مہمان جو ہیں بخاری صاحب ہیں, عرفان اللہ صاحب ہیں, ان سے ضمنی انتخاب کے ڈائنامکس ہیں اس پر بات چیت جاری رکھیں گے.
वेलकम बैक। वक्त से पहले बातचीत हो रही थी पंजाब के ज़िमनी इंतखाब के हवाले से, और इसी बात पे हम अपने मेहमानों के साथ जो है गुफ्तगू कर रहे थे। एक मरतबा फिर बात करते हैं यावर बुखारी साहब से। बुखारी साहब, 160 के करीब सीटें आपकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, शायद इससे ज़्यादा हों, और एक बड़ी पार्टी पंजाब की, इतना हेक्टिक इलेक्शन लड़ रहे हैं। क्या ये इलेक्शन आप इसलिए लड़ रहे हैं कि अगर आप जीत गए और पंजाब में आपकी हुकूमत बनती नजर आई तो आप सारी सीटें उठा के परवेज अली साहब को दे देंगे और उनको चीफ मिनिस्टर बना देंगे? देखिए, पहले तो मेरे भाइयों ने एक बात का एतराफ कर लिया कि ये एक नून का हमारे साथ इलेक्शन नहीं हो रहा है, हमारा 16 जमातों के साथ हो रहा है, ये पीडीएम की। तो ये एक पाकिस्तान के अंदर एक यूनिक चीज है जो पहली दफा इस तरीके से हो रही है कि इतनी बड़ी जमातें इकट्ठी होकर वो एक पीटीआई का मुकाबला कर रही है। खुदा का शुक्र है हम इस काबिल के मुकाबला कर रहे हैं। अच्छा, एक तो ये बात। दूसरी बात जो मैं इसी में करता हूँ, इमरान रियाज खान है, बहुत जबरदस्त एंकर है। अभी उनको किसी ने जहर दिया है जब वो ये इन चक्रों में पड़े हुए थे, दुबई जा रहे थे अपने टेस्ट करवाने के लिए। ये लोग इतने फेयर बनते हैं ना, सहाफत का ये लोग ख्याल करते हैं। उनको उतारा गया, उनको जाने नहीं दी गया, उनको एग्जिट कंट्रोल लिस्ट के ऊपर डाला हुआ। अभी उनको कुछ हो गया तो कौन जिम्मेदार होगा? आपके दौर में जमानत हुई थी शहबाज, आपके दौर में शहबाज शरीफ साहब की जमानत हुई थी। बुखारी साहब, आप एयरपोर्ट का हमला, FIA, पुलिस, सारे बुखारी साहब आपके दौर में शहबाज शरीफ साहब, कल उस खुदा न खास्ता उस बुखारी साहब आपके दौर में, नहीं मैं सुन रहा हूँ, कुछ हो गया, शहबाज शरीफ उसका जिम्मेदार होगा, हमजा शहबाज उसका जिम्मेदार होगा, क्योंकि इन दोनों के उसके ऊपर ये FIRs कटी है। और ये कातिल तो पहले मॉडल टाउन के ये लोग थे, लेकिन अभी सहाफियों के कातिल बनना शुरू हो रहे हैं। खुदा इमरान रियाज को सेहत दे, उसको जिंदगी दे, ये मैं इनको बता रहा हूँ, इनको वार्न कर रहा हूँ। आप परवेज अली साहब मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे, आप सवाल का जवाब नहीं दे रहे। प्लीज मुझे बात करने दें। जी करिए। अफनान, मुझे बात करने दें प्लीज, आप अपने वक्त पे बात करें। तो मैंने आपके टाइम पे मैं नहीं बोल रहा कि आप मेरी बात सुन। और ये नून लीग हमेशा से, मैं बोल ही नहीं रहा। बुखारी साहब आप बोले। नजम सेठी जिस तरीके से ब्लैकमेल करके फाइट, जिस तरीके से नजम सेठी को ये अपनी किसी के ऊपर इन लोगों ने बिठाया, वो हमें सारा इल्म है। जिस तरीके से ये सहाफियों के साथ खेलते रहे आज तक, देखें मुल्क के अंदर कहते हैं जहर खाने को पैसा नहीं, और अरबों रुपया इन लोगों ने इश्तिहारों में डाल दिया। क्यों डाला इन लोगों ने, कहाँ से डाला, पैसा किसका था? मेरा सवाल ये था कि क्या इलेक्शन जीतने के बाद मैंने ये बात करनी थी। सर वो कर रहे ना, वक्त थोड़ा होता है। जी फरमाइए। जवाब की तरफ आता हूँ। हम इंशाअल्लाह ताला बफज़ल खुदा हम लोग 17 से 18 सीट जो इस वक्त अवाम का रुझान चल रहा है, और अवाम का जिस आवाज हमें नहीं आ रही बुखारी साहब की, जैसे ही दोबारा राब्ता होगा तो उनसे हम बात करेंगे। अफनानुल्लाह साहब, आपकी जमात की तरफ देखा जाए तो आपने जो है दावे तो बड़े किए कि आप वोट को इज्जत दो की बात कर रहे हैं, और आप जो है वो सुप्रीमेसी की बात कर रहे हैं, और अपने कारकुन की इज्जत की बात कर रहे हैं। अगर आपकी जो 20 सीटें देखें तो 20 के 20 वो लोग हैं जिन्होंने 2018 के इंतखाबात में आपके कैंडिडेट्स को हराया था, और अक्सर जगह पे आपने नून लीग के पुराने लोगों को नजरअंदाज करके तो इन लोगों को टिकट दिए जो कल तक PTI के साथ थे। तो जो सियासी अखलाकियात है और जो लोटों वाली बात है, फिर वो तो स्टेब्लिश होती नजर आती है कि आपकी जमात भी उसी तरह है जिस तरह बाकी जमातें हैं। देखिए, इनमें से जो 20 सीटें, इनमें से तकरीबन 11 सीटें ऐसी हैं जिसके अंदर इलेक्टेबल्स जीते थे, जिनको बाद में PTI ज्वाइन कराई गई थी। वो PTI के टिकट के ऊपर जीते ही नहीं थे। 9 कोई ऐसे लोग थे जो PTI के टिकट के ऊपर जीते थे, और हमने जो है वो बेसिकली एक फैसला ये किया था कि जो लोग ज़ाहिर है हमें सपोर्ट करेंगे इस गवर्नमेंट को आउट करने में, उनको हम फिर टिकट देंगे इन हलकों के अंदर। और वो हमने वादा जो है अपना पूरा किया। हम ये नहीं कर सकते थे कि हम एक जो है वो अपना वादा जो है उसको तोड़े। फिर अभी इमरान रियाज खान साहब की बात हुई, तो मैं इसमें सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि अल्लाह ताला उनको बिल्कुल सेहत दे और उनको जिंदगी दे लंबी। लेकिन हमने कभी देखें, हमने जब जहर देना होता है ना तो प्लेटलेट्स आपके जीरो हो जाते हैं, और आपको 2-3 दफा हार्ट अटैक होता है, जैसे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को हुआ था। तो ये नहीं, और देखिए नवाज शरीफ साहब के हमारा ये मजाक उड़ाते थे, उनको उठा के बाहर किया गया, और इमरान रियाज को तो टेस्ट के लिए जाता उसको उतार। देखिए ये ऐसे इल्जामात हैं जो एस्टेब्लिश, ऐसे इल्जामात जो साबित नहीं हुए। मेरी गुजारिश तो दोनों हज़रात से दरखास्त है, दोनों हज़रात से दरखास्त है, मैं सिर्फ ये पूछ रहा हूँ, ये ऐसे इल्जामात है जो साबित नहीं हुए, साबित करना बाकी है। KPK के अंदर
کیا کے پی کے اندر 9 سال کے اندر کوئی ایک ایسا اسپتال پی ٹی آئی نے نہیں بنایا جہاں پہ سارا ان کا علاج ہو سکے؟ یہ ہم سے پوچھتے تھے نا یہ والی بات. نواز شریف کا کیا پی ٹی آئی نے 4 سال میں وفاق میں کوئی ایسا اسپتال نہیں بنایا جہاں پہ ان کا علاج ہو سکے؟ تو میری درخواست ہے دونوں حضرات سے کہ آپ آپس میں پلیز آپ آپس میں بات نہ کریں. بخاری صاحب عفنان صاحب آپس میں بات نہ کریں, مجھے موقع دیں میں آپ سے بات کروں. آپ نے اپنی باری پر, بخاری صاحب آپ نے اپنی باری پر آپ نے بات کر لی, عفنان صاحب کی بات کر رہے ہیں, بیچ میں انٹرپٹ کریں گے, کوئی کچھ نہیں سن سکے گا. جی عفنان صاحب جاری رکھیں. جی میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ کیا پی ٹی آئی نے 9 سال کے اندر کے پی کے اندر یا 4.25 سال وفاق میں حکومت کرنے کے بعد کوئی ایک اسپتال ایسا نہیں بنایا جس کے اندر ان کے جو لیڈران ہیں وہ علاج کرا سکیں؟ یہ بات یہ ہم سے پوچھتے تھے, ہم نے اب ان سے ظاہر تو پوچھنا ہے. اور میں یہ بالکل نہیں سمجھتا کہ کسی کو بھی عمران ریاض خان صاحب کے خلاف کوئی بھی کیا کہتے ہیں کوئی ماورائے اپنا آئین یا قانون کوئی کام ہونا چاہیے. جو قانون کے مطابق وہ ہونا چاہیے, اس سے باہر کوئی معاملہ نہیں ہونا چاہیے. بالکل ان کو زہر دینا چاہیے نہ ہم اس طرح کا کوئی کام کرنا چاہتے ہیں. راجہ نذیر صاحب سے بات, راجہ صاحب کے پاس کوئی ایویڈنس ہے, کوئی ثبوت ہے تو وہ سامنے لے کے اگر ہے تو ظاہر ہے یہ ثبوت کے بغیر اس چیز پہ ثبوت دینا پڑے گا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. راجہ صاحب آپ یہ بتائیے, طویل ریولری رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور نون کی 30-40 سال, کتنا مشکل ہے یہ اتحاد ہے اب آپ کا؟ پی ڈی ایم اکٹھی ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم الیکشن بھی لڑ رہے ہیں, ووٹ بھی دے رہے ہیں, جلسوں میں جا رہے ہیں, اپنے کارکن کو, پیپلز پارٹی کے کارکن کو قائل کرنا کہ مسلم لیگ نون کو ووٹ دے, کتنا مشکل کام ہے. یہ آسانی سے ہو گیا ہے یا کوئی آپ کو تھوڑا مشکل پیش آتی ہے؟ سب پاکستان پیپلز پارٹی ملک کی سب سے بڑی جمہوری اور سیاسی پارٹی ہے, اور یہ اسی وجہ سے نہیں سر, ابھی بھی ہے اور ثابت کرے گی پاکستان پیپلز پارٹی. سر دیکھیں, اب دیکھیے گا آگے الیکشن آ رہا ہے, اب دیکھیں جتنے بھی ٹیسٹ ٹیوب بیبیز تھے نا وہ سارے فلاپ ہو چکے ہیں, اور آج ہمارا جو سویر ترین دشمن تھا وہ بھی کہتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی رائٹ پہ تھی. ٹھیک ہے, یہ اصل چیز کارکن نے مان لیا اس بات کو, وہ ایکسپٹ کر لیا, قائل ہوگا. بڑی سیاسی پارٹی ہے, اتنا ہی باشعور ہمارا ورکر ہے, اور وہ بالکل ڈٹرمن ہے, انہیں پتہ ہے وہ قیادت کے ساتھ ہے, جو قیادت فیصلہ کرے گی اس پہ آمین کہیں گے اور اس آرڈر کے مطابق چلیں گے. میں یاور بھائی کی ایک بات کا جواب دے دوں. انہوں نے کہا کہ میں نے پی ڈی ایم اتحاد کی بات کی تو انہوں نے تانا دیا کہ اس میں پتہ نہیں کتنی جماعتیں ہیں. اب دیکھیں, اور دوسری سائڈ پہ کہہ رہے ہیں کہ ڈٹ کے کھڑا ہے کپتان اکیلا. اس میں دیکھیں ان کے ساتھ کاف لیگ, ان کے ساتھ پیٹ, ان کے ساتھ عوامی تحریک, اور اس طرح کی کئی تانگا پارٹیاں جو ہے ان کے ساتھ ہیں. تو یہ کہنا کہ کپتان ڈٹ کے کھڑا ہے ایک ہے, اور دوسری سائڈ پہ اتحاد کو, یہ بالکل دونوں سائڈ پہ اتحاد ہے, اور ملک کا سب سے بڑا اتحاد اس وقت پی ڈی ایم ہے. چونکہ آپ کی آواز کٹ گئی تھی تو میرا بیسک سوال یہ تھا کہ اتنی بڑی جماعت 160 سیٹیں اگر جیت گئی, مزید 20 سیٹیں آپ کہہ رہے 17 سیٹیں جیت جائیں گے, جیت کے پھر آپ نے یہ ساری سیٹیں چیف منسٹر صاحب کے لیے پرویز الہی صاحب کو دینی ہے یا کوئی اور فیصلہ ہونا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ پھر اس کا مطلب یہ ہے ساتھ کہ یہ آپ عثمان بزدار صاحب کی پرفارمنس پہ عدم اعتماد ہے. دیکھیں, جو سب سے بڑی بات ہے کہ جو بھی خان صاحب کا فیصلہ ہے وہ کہیں گے کہ چودھری پرویز الہی جو ہمارے ہیں اس ٹائم کے امیدوار چیف منسٹر کے, ہم لوگ بالکل ان کو ووٹ دیں گے. ہم لوگ ڈسپلن پارٹی ہیں, ہم لوگ اپنی مرضی نہیں کرتے. جن نے اپنی مرضی کی انہیں اپنی ووٹیں بیچ دی. دیکھیں, میں افنان نے بات کی, عمران ریاض خان کو زہر دیا گیا. میرے بھائی یہ بات کا خیال کر لیجیے, میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ بات ثابت ہونی ہے نا, بخاری صاحب میڈیکل رپورٹ ثابت کرے گی نا سر. ثابت تب ہوتا ہے کہ جب, سن لیں میری بات, سن لیں, ثابت تب ہوتا ہے جب ٹیسٹ ہو جائے. یہ ٹیسٹ ہونے ہی نہیں دے رہے. یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں نے 9 سال میں نہیں بنایا, بالکل لیول کا اسپتال نہیں بنا. لیکن مجھے بتائیں انہیں نواز شریف کو جو بھیجا ہے باہر, جس بہانے سے ابھی سب کچھ ٹھیک ہے, ان لوگوں نے 35 سال میں اسپتال نہیں بنایا. یہ کیوں نہیں بنایا؟ یہ سارے زرداری لیٹا ہوا تھا, نواز شریف لیٹا ہوا تھا, اسحاق ڈار لیٹا ہوا تھا, شہباز شریف کی کمر میں پہ درد تھا. یہ سارے ڈرامے چل رہے تھے, لیکن ابھی سب ٹھیک ہے. دیکھیں, یہ چیز کا فرق ضرور دیکھیں کہ یہ صرف ڈرامہ باز ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. میرا بھائی افنان, میں امید کرتا ہوں افنان اچھی سوچ کا مالک ہے, اچھے ذہن کا مالک ہے. پلیز یہ عمران ریاض خان کا, آپ دونوں پیپلز پارٹی والے اور نون والے بیٹھے ہوئے, پلیز یہ ہمارے ملک کے اساس ہے. ہم نہیں کہہ رہے کہ قانون سے بالاتر ہو کے نواز شریف کو تو باہر بھیج دیا گیا جب وہ کنوکٹڈ ہے, وہ مجرم ہے, ان کو تو باہر بھیج دیا گیا. تو عمران ریاض خان کے خلاف تو کچھ بھی نہیں, کیوں نہیں بھیجے آپ لوگ؟ پلیز اس بات کو دیکھیں. جی بالکل ٹھیک ہے. بخیر صاحب بریک لینی ہے, بریک کے بعد ہمارا جو آخری جی ہمارا بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جو ہمارا آخری سیگمنٹ میں اس میں اپنے مہمانوں کے ساتھ جو الیکشن سے, ضمنی الیکشن سے جڑے ایشوز ہیں ان پر بات چیت جاری رکھیں گے.
वेलकम बैक। अपने मेहमानों से एक मरतबा फिर बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं, जो कि वक्त कम है तो मैं बराह रास्त जाऊँगा अफनानुल्लाह साहब की तरफ। अफनान साहब, ज़रा मुख्तसर सा बताइएगा एनालिसिस। इस वक्त आपकी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादियों की सीटें पंजाब में तकरीबन बराबर हैं और कच्चे धागे से लटकी हुई है आपकी हुकूमत। 17 जुलाई को क्या होगा? आपकी अक्सरियत जो है वो बरकरार रहेगी, चीफ मिनिस्टर बरकरार रहेगी, या फिर जो है वो दावा पीटीआई का ये दुरुस्त है कि वो 16 से 17 सीटें जीत रहे हैं? देखिए, ये दावा जो है इसके अंदर वजन इसलिए नहीं है क्योंकि कुछ सीटें तो ऐसी हैं जो इलेक्टेबल्स जहाँ पे बहुत स्ट्रांग हैं, और वो इलेक्टेबल्स जो है वो पीएमएलएन ने उनको अपनी टिकट दी हुई है, तो वहां पे उनको पीएमएलएन का वोट भी मिल गया, प्लस वो जो इलेक्टेबल थे वो वैसे भी स्ट्रांग थे, तो अब उनको हराना जो है वो तकरीबन जो है वो बहुत मुश्किल होगा। मेरा ये ख्याल है कि ये रियलिस्टिक असेसमेंट नहीं है पीटीआई की। मेरी अपनी असेसमेंट ये है कि तकरीबन 14 से 15 सीटें पीएमएलएन जीतेगी, 3 से 4 जो है वो पीटीआई जीतेगी और 1-2 इंडिपेंडेंट आ जाएंगे, जो मेरी अपनी असेसमेंट ये है। तो और ये जो लाहौर वाली सीटें ये हम ज़ाहिर हम स्वीप करेंगे। लाहौर जो है वो बड़े बुरे वक्तों में भी हम स्वीप करते रहे। तो ये अगर सामने आप रखें इलेक्टेबल्स, जो लाहौर की सीट है वो कुछ जगहों पे बड़ा कांटे का मुकाबला भी है, इसमें कोई शक नहीं है। आपका एनालिसिस आ गया कि आप कह रहे हैं कांटे का मुकाबला पिंडी में, आप कह रहे हैं 15 सीटें आपकी। मैं एक बात ऐड ये करना चाहूंगा, बस एक बात ऐड ये करना चाहूंगा कि देखें, इन्होंने कहा कि इलाज कराने के लिए बाहर मरियम नवाज साहिबा को एक उनके हेल्थ का एक इशू है और वो कई साल से बाहर नहीं गई, क्योंकि आपको पता है लाहौर हाई कोर्ट ने भी अलाउ नहीं किया और वो नहीं गई, तो हमने और हमारी हुकूमत है और फिर भी वो नहीं गई। ठीक, थैंक यू सर। आगे तो नहीं कहा कि जी अब साजिश। ठीक है। अच्छा खैर साहब, आप ये बताइएगा कि आपका एक बड़ा बयानिया है कि हम लोटों के खिलाफ जो है मुहिम चला रहे हैं। इमरान खान साहब कहते हैं लोटों को वोट नहीं देना। जब वो खड़े होते हैं, साथ उनके सैफुद्दीन खोसा साहब खड़े होते हैं, साथ उनके कर्नल शबीर रवान साहब खड़े होते हैं, साथ उनके इरफान नैयर साहब खड़े होते हैं, जो 4 पार्टियां बदल चुके हैं। ये बयानिया और है और अमल कुछ और है, इस पर जरा बताइएगा। जी बुखारी साहब हमारे साथ हैं? बुखारी साहब, अच्छा बुखारी साहब हमारे साथ नहीं है। अरे साहब, आप ये बताइएगा कि आप एक पॉलिटिकल वर्कर भी हैं, वकालत भी करते हैं, राब्ता भी रहता है आवाम से। आपसे अगर पूछी जाए असेसमेंट आपकी इन टर्म्स ऑफ सीट, कौन सी जमात जो है कितनी सीटें हासिल करती नजर आती है आपको? सर, खान साहब ने ना जब रिगिंग का एलिगेशन लगाया था नून लीग के ऊपर, तो 2013 में एक बात कहते होते थे कि आपको वोट क्यों दें, पूछते होते थे कि परफॉर्मेंस क्यों। तो हम पूछते हैं कि आपको लोग वोट क्यों देंगे? क्या कश्मीर बेचने की वजह से वोट देंगे? स्टेट बैंक बेचने की वजह से आपको वोट मिलेगा? या मुल्क को माशी तौर पे तबाह करने की वजह से आपको वोट क्यों देंगे लोग? आपकी परफॉर्मेंस क्या है? आपका मुकाबला उन पॉलिटिकल पार्टी से है जो मुल्क की सबसे बड़ी सियासी पार्टियां हैं, जिन्होंने पूरे मुल्क का स्ट्रक्चर बनाया है, जिन्होंने इस मुल्क को एटमी ताकत बनाया है, इसको मिसाइल टेक्नोलॉजी दी है, जिसने कॉन्स्टिट्यूशन, तो उनसे आपका क्या मुकाबला बनता है? आपके साथ जो तांगा पार्टियां हैं उनकी क्या परफॉर्मेंस है? उन्होंने मुल्क को क्या दिया? तो ये मैं समझता हूं कि अगर अच्छा बुखारी साहब के साथ है तो मैं सिर्फ एक सेंटेंस ऐड करके मैं कहता हूं कि मैक्सिमम ये सीटें 2 से 4 से ऊपर, ये भी बहुत मुश्किल से। बुखारी साहब, मैंने सवाल पूछा था, आपकी लाइन कट गई थी कि आप लोटों की बात कर रहे हैं। बयान ये है कि लोटों को वोट नहीं देना। इमरान खान साहब बड़े एडवोकेट हैं, लेकिन साथ खड़े होते हैं उनके सैफुद्दीन खोसा, साथ खड़े होते हैं कर्नल शबीर रवान, साथ होते हैं इरफान न्याजी और इस तरह के बहुत सारे दोस्त जो कि 4 पार्टियां बदल चुके हैं। अमल कुछ और है, बयान कुछ और है। अभी मैं आपको बात बता देता हूँ। देखिए, जनरली लोटा आप किसको कहते हैं? ये वो होता है जो पार्टी तब्दील करता है, पार्लियामेंट के अंदर बैठा हुआ एक भी टिकट पे जीत जाता है और दूसरी पार्टी के साथ जाता है। एक बता इलेक्शन से पहले एक पार्टी को छोड़ के आपके साथ आया, उसको लोटा नहीं कहते, क्योंकि अभी तक वो जीता नहीं। अपनी इज्जत को नीलाम करे या बेचे, उसको आप लोटा कहते हैं। बी वेरी क्लियर। आपकी डेफिनेशन में ये लोटे नहीं है, आपकी डेफिनेशन में ये लोटे नहीं है, ये जो जिनका नाम लिया मैंने। जो इलेक्शन से पहले एक पार्टी को छोड़ के दूसरी पार्टी में आए, ये ऐसे कि जैसे आप आज एक टीवी चैनल में था, दूसरी टीवी चैनल में चले गए। अभी देखिए, इनकी 2 सीटें और कम होगी। एक फैसल न्याजी छोड़ गया और एक इनका बंदा उसकी जाली डिग्री निकली है, फिर से वो नाअहल हो गया, तो 2 सीटें इनकी और कम होगी। बाय द वे अभी मैं आपको हम 17 से 18 सीटें जीतेंगे। बिल्कुल, आपकी असेसमेंट आगे बढ़ना है, जरा मैंने बात करनी है। हमारे साथ आजाद उम्मीदवार हैं PP 97 से, फैसलाबाद से तारिक बाजवा साहब। तारिक बाजवा साहब से बात करते हैं कि तारिक बाजवा साहब, आप आजाद इलेक्शन लड़ रहे हैं, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA रहे हैं किसी जमाने में, पीपल्स पार्टी के लाइलिस्ट हैं। अब अचानक क्या होगा कि पार्टी की
ڈسپلن کی خلاف ورزی کرتے ہوئے، فیصلے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے آپ اس صوبائی الیکشن میں، ضمنی الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، وجوہات کیا ہیں؟ بھائی وجود جی، ابھی جو آپ بات کر رہے تھے آپ کا موضوع بھی وہی تھا، لوٹا کریسی والا. یہ جو لوٹے ہیں کوئی ایک جماعت سے ادھر اٹھتا ہے، ادھر نکل جاتا ہے، دوسری جماعت میں بھاگ جاتا ہے. مجھے اندازہ تھا اس بات میں کہ اوپر جو ماحول ہے بنا ہوا سیاست میں تو ہم اکٹھے تھے اوپر بھی، لیکن حلقے بھی ہم نے بچانے. ابھی یہ الیکٹیبل کی بات کرتے ہیں، کبھی یہ کسی کو ٹکٹ دیتی ہیں جماعتیں، کبھی کسی کو دیتی ہیں. ان کے لیے الیکٹیبل اگر ہونے ہی ضروری ہیں تو لوگ یہی سوچیں گے کہ ہم اپنے حلقوں میں مضبوط ہو کے اگر سامنے آئیں گے تو زیادہ پوزیشن بہتر میں رہیں گے، کیونکہ جماعتوں کا کردار تو اب رہا نہیں. جہاں تک میری جماعت کی بات ہے، میری جماعت سے تو کسی نے مجھے نہیں کہا کہ آپ الیکشن نہ لڑو، نہ کسی نے منع کیا. اگر ان کے اوپر کوئی معاملات طے ہیں تو اس میں یہ تو نہیں کہ کسی نے پارٹی ضم کر دی ہے. پی ڈی ایم کا ہم الائی ہیں، پی ڈی ایم کا شاید ہم حصہ نہیں ہے، آپ کو بھی اندازہ ہے اس بات کا. ہاں جہاں کوئی پیپلز پارٹی کا کینڈیڈیٹ بنا ہے، انہوں نے ریکویسٹ کی ہوگی، چھوڑ دیا. میں تو پہلے ہی آزاد اس لیے آ گیا تھا کیونکہ میں نے الیکشن لڑنا تھا. ہم الیکشن لڑنے والے لوگ ہیں، ہمارا تو تعلق لوگوں سے ہے. اچھا، چونکہ آپ آزاد امیدوار ہیں طارق صاحب، اس لیے آپ کی اسیسمنٹ لوں گا مختصر سی. چونکہ بخاری صاحب نے بھی کہا الیکشن میں مداخلت ہو رہی ہے اور لوگ بھی کہتے رہتے ہیں، آپ نے ایز آزاد امیدوار آپ نے کیا مداخلت محسوس کی؟ دباؤ ہے آپ پر؟ کوئی انتظامیہ کا دباؤ ہے؟ سر دیکھیں، مداخلت تو یہی ہوتی ہے کہ دونوں طرف سے جہاں جہاں رشتہ داریاں حکومت کی ہیں، جو پی ٹی آئی کی ہیں، جہاں جہاں سے تعلق پریشر ہوتا ہے وہی ہوتا ہے نا. رشتہ داریوں کا بھی پریشر ہوتا ہے. وہ ادھر پروٹوکول کے ساتھ اگر میرے مدد مقابل پھیر رہے ہیں تو دونوں پروٹوکول کے ساتھ مل رہے ہیں. کسی نہ کسی طرح پروٹوکول تو ہے، کسی رشتہ داری کا پروٹوکول ہے تو کہیں سرکار کا پروٹوکول ہے. جب پروٹوکول ہو رہا ہو، الیکشن کمیشن خاموش اور اس کی دسترس اتنی نہ ہو کہ وہ پروٹوکول ہی روک سکے، تو میں کیا اس سے آگے کیا بات ہے کہ لیڈ فورس بھی ہوتی ہے، دو پولیس کی تین گاڑیاں آگے پیچھے. روٹروں کے ساتھ جب یہ الیکشن ہوئے ہیں، یہ وہاں کا الیکشن ہے. اچھا طارق صاحب، فیصل آباد 97 کا جو ہوٹروں کے ساتھ الیکشن اور پروٹوکول کے ساتھ. اچھا طارق باجوہ صاحب، آخری مختصر سے جواب دیجیے کہ آپ الیکشن لڑ رہے ہیں کیا کسی کو ہرانے کے لیے یا خود جیتنے کے لیے؟ میں خود جیتنے کے لیے. ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم کسی کے غلام تھوڑے ہیں کہ ہم نے کسی کو ہرانے کے لیے کسی کا آنا ہے. ہم نے تو اپنے لوگوں کو سپورٹ کرنا ہے، اپنے دوستوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے. آج جی تو ایک حصہ ہوتا ہے سیاست کا. جی بہت شکریہ طارق باجوہ صاحب، پی پی 97 سے آزاد امیدوار طارق باجوہ صاحب فون لائن پر ہمارے ساتھ تھے. ہمارے ساتھ جناب سید یاور بخاری صاحب موجود رہے، نمائندگی کی آپ نے پاکستان تحریک انصاف کی. رکن سینٹ عفران اللہ صاحب ہمارے ساتھ رہے، آپ نے نمائندگی کی پاکستان مسلم لیگ نون کی. اور جناب راجہ نذیر صاحب ایڈوکیٹ، آپ سیکرٹری انفارمیشن ہے پاکستان پیپلز پارٹی پنڈی ڈویژن کے، اور پی پی 7 کی جو ضمنی انتخاب ہے اس میں بھی آپ سرگرم کردار ادا کر رہے ہیں. تمام مہمانوں کا شکریہ. آج کا جو شو ہے، آج ہم نے ضمنی انتخاب کے حوالے سے ترتیب دیا. مہمانوں کی آراء بڑی قیمتی ہمارے لیے، بڑی محترم. ان کی آراء آپ تک پہنچی ہمارے کیمرے کے ذریعے، ہمارے مائک کے ذریعے. کل تک کے لیے ایک اور شو، کل تک کے لیے اجازت دیجیے اپنے میزبان طارق چودھری کو. اللہ حافظ.